हुकूमत पाकिस्तान तीफी भट्ट को लाहौर ले आए, मैं मान जाऊँ। अगर तीफी भट्ट पाकिस्तान आ गया ना, आपने मुझसे 25,000 रुपये इनाम लेने। चला मेरे पास आई है कि उनको रिहा करके घर भेज दिया गया है। रात वो हॉस्पिटल रहे हैं, अभी वो घर जाकर सो गए हैं। तीफी भट्ट साहब जो पकड़े गए जी बिल्कुल, खबर मैंने ब्रेक की, मैंने टाइम बताया कि 1:33 हुए हैं, खबर मैंने ब्रेक कर दी, वो पकड़े गए हैं। ठीक है। और आपके चैनल के तोसर से एक और बात बता दूं, पहली बात ये अभी मैं बताने लगा हूं, मैं अपने चैनल पे भी बताई। जी जी जी, तीफी भट्ट साहब को कोई भी पाकिस्तान नहीं ला सकता। और नहीं वो- ला सकता, ये आप चैलेंज कर रहे हैं? यार चैलेंज नहीं कर रहा हूँ, फिर कैसे, क्या मतलब? अपनी राय दे रहा हूँ ना। अच्छा ठीक है, बिल्कुल ठीक है, चैलेंज ओके। तो वो होता है, मैं हाँ बता रहा बिल्कुल हूँ बिल्कुल कैसे ठीक है, मतलब कि ओके ओके, आप अपनी आप जो मेरा राय दें। तजर्बा शेयर करना है ना। बिल्कुल ठीक है, मेरे ओके। पास यहाँ पे ऑथेंटिसिटी ऐसी कोई चीज़ तो नहीं है जो मैं आपको प्रूव कर बिल्कुल सर, ऐसे ही। आप मेरा तजर्बा और तजिया लेने हैं। ठीक है सर। मेरी साइंस ये कहती है कि तीफी भट्ट को पाकिस्तान में कोई भी नहीं ला, इवन के हुकूमत भी नहीं ला सकती। अच्छा, अब इसमें वजह क्या है? वजह बिल्कुल, पर्पस क्या है? इसमें जो है ना टैक्टिस है। ठीक है, जिस तरह आप बेल जो है ना, एक बंदा उसकी 302 की बेल लगी हो ना, तो वो 15 या 10 तारीखें नहीं निकाल सकता, जज साहब बेल कैंसिल कर देते हैं। लेकिन अगर वो जो अक्यूज है ना थोड़ा पुराना करता, समझता सारे मामला को, तो बेल को 3 महीने तक भी वो चला देता है। ठीक है, तो ये टेक्निकल टैक्टिस की बिना पे आप चला सकते हैं, ठीक ये है। ताकत की बिना पे नहीं आप चला सकते। ठीक है, हुकूमत पाकिस्तान तीफी भट्ट को लाहौर ले आए, मैं मान जाऊंगा। कितनी बड़ी बात आपको बता दी। बड़ी बात है, आपका बहुत बड़ा एनालिसिस है। एनालिसिस ही आप बिल्कुल आप सर, चैलेंज ऐसे तो नहीं कह बिल्कुल सकते। बिल्कुल एनालिसिस हुकूमतों को दायरों में है, चैलेंज और नहीं इसमें होता। प्रेडिक्शंस भी होती हैं, एनालिसिस भी होती हैं। वो इसमें जो है ना वजह सिर्फ ये है कि वो बंदा सारे मामला को समझता है, और दुबई में जो है ना सुनने में आया है, ये आपके चैनल के तौर से ये बात जो कहने लगा, जी जी, वो तो चैलेंज हो गया ना, वो तो मैंने कह दिया, अपने जो मेरे मुंह में आया मैंने कह दिया जी ठीक है, कि हुकूमत उनको नहीं ला सकती। ओके। अब जो बात है ना लाने वाली, वहां पे 6.5 करोड़ रुपए का क्लेम हो गया उनके ऊपर। अच्छा, वो लोगों ने कहा कि हमने 1,60,60,00,000 दरम, किसी ने कह दिया मैंने 1,05,00,000 दरम, किसी ने कह दिया मेरा 1 करोड़ दरम, लोगों ने दरखास्तें दे दी हैं। तो वहाँ अबू धाबी की पॉलिसी है, जब तक आप पैसे नहीं ना देंगे ट्रैवल आप नहीं कर सकते, बैरून मुल्क आप नहीं जा सकते। इसलिए अभी तक ये ना गैर मुसद्दका गैर मुसद्दका, जी। इतला मेरे पास आई है कि उनको रिहा करके घर भेज दिया गया है। रात वो हॉस्पिटल रहे हैं, अभी वो घर जाकर सो गए हैं। मतलब कि गैर मुसद्दका ज़राए से ये इतलात मौसूल हुई हैं कि वो रिहा हो चुके हैं। और मजे की बात सुने, मेरी गैर मुसद्दका भी मुसद्दका है, ये कैसी बात है? क्या बात है ये बात फिर ये है ना, फिर हमें तो नहीं आप आ गए। बिल्कुल। आपने अगर 15-20 मिनट नीचे वेट किया है, मैंने तो काफी देर किया, मैं तो अपनी ऑडियंस को बताऊंगा, मैंने कहा बिल्कुल उसमें मिसअंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी हुई है कि आप, हाँ बिल्कुल ऐसे लेकिन मेरी ही, मजबूरी थी। बिल्कुल ऐसे ही वो, तो आप ये देखें कितनी बड़ी खबर आपके चैनल में मैंने ब्रेक कर दी है। बिल्कुल आप सर, इसके ऊपर थंब में लिख के लगा दीजिएगा कि हुकूमत तीफी भट्ट को पाकिस्तान नहीं ला सकती, लिख दीजिए। क्या बात है, जिम्मेदार मैं उस बात। बिल्कुल ठीक है। अच्छा क्योंकि अच्छा, पता क्या होता है, देखें यहाँ पे ना हुकूमतों को दायरों में चैलेंज नहीं होता। बिल्कुल ठीक है। हाँ, मैं तो ये बात अगर देखें ये तीफी भट्ट के हक में कर रहा हूँ, उसके खिलाफ कर रहा हूँ, ये आप बात उसके खिलाफ कर रहा हूँ, बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन अपनी जो मैंने राय है वो आपको दे दी है। राय दे दी, बिल्कुल ठीक है। टीपी भट्ट, टीपू ट्रक्का वाला, ये इन सब की ये दुश्मनी का आगाज कहाँ से हुआ? मैं बताता हूँ, इनके ना जो है जिनका ये गोगी भट्ट वगैरह के साथ दुश्मनी है ना, उस घराने ने जो है ना अपनी साख्त को बरकरार नहीं रखा। ठीक है, उस घराने ने जो है ना बंदे बड़े बदले हैं, और बंदों को उन्होंने दबा के नौकर करके रखने की कोशिश की है। इस माशरे के अंदर अगर आपका कोई दरवाज़ा खोलने वाला है ना, तो आपका किचन में हांडी पकाने वाला है, आप उसको सेल्फ रिस्पेक्ट देनी पड़ती है। बिल्कुल ऐसे ही सर। आप उसको कहें भाई जी क्या हाल है। मेरे यहाँ पे बॉयज़ काम करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं कलमा पढ़ के आपको कह रहा हूँ, मैं उनके साथ एक प्लेट में खाना खाता हूँ। क्या आप यहाँ पे बैठे होंगे, किसी आप पॉडकास्ट वाले को, किसी एंकर को पूछ लें कि मेरे बॉयज़ अगर मेरे ऊपर खड़े हों और मैं रोटी खा जाऊं, अल्लाह ताला मुझे इससे पहले मौत दे दे। क्या बात, मैंने साथ उनको बिठा लेना। ये इखलाक आप है एमपी हैं, आप एमएनए, आप मिनिस्टर हैं, लेकिन मेरे बावर्ची से ज्यादा आपकी अहमियत नहीं। वो 24 घंटे में उसके साथ रहता हूँ, वो मेरी खिदमत करता है। बिल्कुल ऐसे। आप उसका मुकाम ले सकते हैं कभी भी नहीं। जो बंदा इन चीजों में एहतियाती तदाबीर, वो क्वेश्चंस लिखे होते हैं ना, प्रिकॉशंस, दवाई के बिल्कुल ऊपर, ऐसे ही। क्या लिखा होता है? बच्चों की पहुंच से दूर रहते हैं। पहुंचे अगर आप जिंदगी की जो बुनियादी क्वेश्चंस होती हैं ना, अगर आप उनके ऊपर उनको फोकस करते हैं ना, और उनके ऊपर अमल करते हैं, तो आपका नुकसान आपको बंदा नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है। जिस बंदे का नुकसान उसी के बंदे करें, वो बंदा कैसा होगा, ये अपनी ऑडियंस से जरूर पूछें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इन्होंने इनकी गलतियां क्या थी तीफी? यार गलतियां देखें, पता है कि मेरे ऊपर ना उन्होंने एक FIR करवाई थी। उस FIR की वजह से मैं उस पार्टी का ना नाम लेता हूँ, उनके किसी फर्द का नाम लेता हूँ। PK की उन्होंने FIR करवा दी थी। ठीक है, मैं पहले उसी पार्टी का बहुत बड़ा सपोर्टर था। मैंने ही उनके मकतूल को जो है ना हाई प्रोफाइल इसके केस को बनाया है। शायद आपको नोटिस में ये बात नहीं। बिल्कुल बिल्कुल मुझे मैंने पता है, ही- आइडिया है सर। और अभी- आपके पास अगर लोग आते हैं, सारे जर्नलिस्ट चल के आते हैं, आपसे खबर लेते हैं,
آپ سے آپ کے ذرائع کے مطابق جو چیزیں ہوتی ہیں اتھینٹکسٹی اس میں ہوتی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر سب کچھ ہوا ہے تو آپ آج دنیا آپ کو اسی وجہ سے شاید دیکھتی ہے، اگر آپ کے 2 لاکھ پلس جو آپ کے سبسکرائبر ہیں اسی وجہ سے ہی آپ کو لوگ دیکھتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، نہیں 2 لاکھ تو وہ ایک ہمارے یوٹیوب کے اوپر ہے 2,07,000، فیس بک کے اوپر 2 لاکھ ایک پیج میں ہے، 2,22,000 ایک پیج میں ہے، 70,000 ایک پیج میں ہے، اور 1.3 ملین ٹک ٹاک اکاؤنٹس۔ کیا بات ہے! تو میں نے کبھی آج تک کہا ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں؟ نہیں بالکل نہیں۔ میں اپنی بات پہ رہا ہوں، میرا سودا جو ہے نا خالص ہے، میری بات جو ہے نقلی ہوئی نہیں، ملاوٹ والی ہوئی۔ اچھا اب بات کی طرف آتے ہیں۔ جی بات یہ ہے کہ جب آپ کی دشمنی ہو نا، آپ کو بڑی چیزوں سے بچنا پڑتا ہے۔ اب تیفی بٹ صاحب کو جو مخالف ہے نا، کل انہوں نے کیا کیا ہے کہ تیفی بٹ پاکستان آ رہا ہے، انہوں نے گھر پر جو ہے نا کاروباری مرکز وہاں پہ ڈھول بجوا دیے، ڈم ڈما ڈم ڈم ڈما ڈم ڈم ڈما، اوپر گانا یہ لگوایا ہوا تھا جھانجر دی پاواں چھنکار۔ تو کیا ہوا، تیفی بٹ صاحب غصہ کر گئے، وہ غصہ کر کے اس کو میں نے نہیں آنا پاکستان، وہ نہیں آ رہا، ڈھول بجوا لیں۔ ہاں بالکل صحیح ہے۔ یہ بات ہی ہوتی ہے نہلے کے اوپر دل ہے، یہاں پہ غرور تکبر اور آپ کی آنکھوں کی مستی آپ کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے، 1 سیکنڈ لگتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ تو میں جو سنا ایک بات آپ کو بڑی امپورٹنٹ کر رہا ہوں، آپ کے چینل کے توسط سے میں نے کیا بتایا کہ حکومت پاکستان کی تیفی بٹ کو پاکستان نہیں لے کر آ رہی۔ بالکل ایسے اگر تیفی بٹ پاکستان آ گیا نا، آپ نے مجھ سے 25,000 روپے انعام لینا، میں اکیلا ہی آپ کو آپ چیلنج کر رہے ہیں مجھے، مطلب 25,000 ملے گا؟ آپ کو نقد دے دوں گا۔ اچھا یہ انعام ہے میرا؟ ہاں، لیکن اس کیس میں ابھی یہ نہیں کہ سال بعد وہ کہیں اور سے پکڑے بالکل بالکل ایسے۔ اگر دبئی سے انہوں کو حکومت دیا ہی نا، آپ نے مجھے کال کر کے 25,000 روپے میں آپ کو دے دوں گا۔ اچھا آپ کیا کہتے ہیں یہاں پر انصاف کے تقاضے نہیں ہیں؟ کیا ہے، کوئی لوگوں کو جسٹس ملتا نہیں ہے، حکومت دینا نہیں چاہتی، وجہ کیا؟ کیوں آپ نے اتنی بڑی بات کی؟ میں نے اتنی بڑی بات کر دی ہے، شکیں اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے اس کی بات یہ کر دی ہے، میں نے آپ کو فوکس بھی تو کر دیا نا، ٹیکنیکل ٹیکٹس، جو داؤ پیچ ہوتے ہیں جن کو آپ کہتے ہیں نا، جی داؤ پیچ دبئی سے بندہ نہ لانے کے اتنے ہیں کہ آپ کی سوچ ہوئے گی، آپ سوچ نہیں سکتے۔ کئی ایسے بندوں کی میں جو آپ کو مثال دے سکتا ہوں جو پکڑے گئے، انٹرپول نے پکڑ لیا، لیکن اس کے بعد انہوں نے پھر دبئی میں چھوڑ دیا۔ اچھا سر بتائیے گا، کچھ لوگ یوں کہہ رہے ہیں کہ پنجابی کی مثال کہاوت وہ دے رہے کہ انے ہاتھ بٹیرا آیا، آخر یہ تیفی بٹ کی گرفتاری کیسے ہوئی؟ کیا کسی نے مخبری کی؟ معاملہ کیا ہے؟ جتنے بھی کہہ رہے ہیں نا انے ہاتھ بٹیرا آیا، ان بیچاروں والوں پہ کا نہیں پتا۔ اچھا یہ خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے جب ادھر جو ہے نا سمجھنے کی خبر بریک ہو رہی تھی، جب میں ویڈیو بنا کے لگا رہا تھا۔ ٹھیک ہے۔ یہ بیچارے جو ہے نا ان کے پاس وسائل نہیں ہیں، ان کا قصور کوئی نہیں ٹھیک ہے، ہے۔ ادارے تنخواہ نہیں دیتے، ان کے پاس تنخواہ ہوتی نہیں، باہر سے انہوں نے چیرو پاڑا کرنا ہوتا ہے، امرود لے گئے، کیلے۔ اب یہ اس کو کاٹنا نہیں ہے آپ نے، ٹھیک ہے، میں نہیں اگر آپ نے اس کو کاٹا تو انعام والی شرط ختم ہے۔ میں کہتا ہوں میں نہیں کاٹوں گا، جو لیتے ہیں ان کے لیے تھوڑی سی تکلیف دے آئی ہے۔ یار انہیں کو کہہ رہا ہوں۔ ہاں بالکل ایسے ہی، جو بالکل ایسے صحیح کہہ رہے ہیں۔ یہ بیچارے جو ہوتے ہیں نا، جتنے بھی آپ نے جن کا نام لیا ہے کہ جی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 3 بندے پکڑے گئے ہیں، تو وہ جو ہے نا ان کو پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے فتوے لگا دیے، ان بیچاروں کو خبر کا بھی نہیں پتا ان بیچاروں کی وجہ کیا ہے۔ یہ بیچارے ہیں، جب ایک بندے کو آپ بیچارہ کہہ دینا تو آپ نے اس کو تھام مار دیا۔ مجھے کوئی بندہ بیچارہ کہ اس سے پہلے مجھے موت آ جائے، میں بیچارہ ہوں، میرے ہاتھ پیر سلامت ہے، میری یہ دماغ جو ہے نا صحیح کام کرتا ہے، تو جب تک دماغ کام کرتا رہے گا مجھے کیوں کہے گا بیچارہ؟ بیچارہ تو ہوتا ہے مسکین کو کہہ دینا والا۔ تو یہ بیچارے ہیں سارے جتنے بھی ہیں۔ اب دیکھیں نا، ایک خبر میں بریک کر رہا ہوں، خبر انڈر ورلڈ کی ہے، تو یہ بیچارے وہاں تک کیوں نہیں پہنچ؟ اس خبر تک پہنچنے کے لیے وسائل چاہیے۔ آپ کو 10-12 دفعہ جیلوں میں آنا جانا چاہیے، آپ کی 15-20 دفعہ چھترول ہونی چاہیے، ڈانگے شانگے آپ کو پڑے۔ بے شک میری چھترول نہیں، ڈانگے میں نے بڑی کھائی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ جو ہے نا آپ کے اوپر مقدمات ہونے چاہیے، آپ کی جو ہے نا اس کے اوپر ایکسرسائز ہونی چاہیے، پھر جا کے یہ انڈر ورلڈ کی خبر ملتی ہے۔ یہ جو ہے نا مواصلاتی نظام ہی بڑی دور ہے، یہ خلائی مخلوق کے کنٹرول میں ہوتا ہے۔